नए पाकिस्तान की तरफ एक और कदम। इमरान खान वजारत उज़्मा के लिए बाज़ाब्ता उम्मीदवार नामजद। PTI के पार्लिमानी इजलास में शाह महमूद कुरैशी की करारदाद मंजूर। स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के लिए उम्मीदवारों के नामों का ऐलान भी मुतवक्के। जिस तब्दीली के लिए 22 साल जिद्दोजहद की वो तब्दीली आ चुकी। इमरान खान खुश, वजीर आजम के लिए नामजद करने पर पार्लिमानी पार्टी का शुक्रगुजार हूँ। इमरान खान वजीर आजम मुंतखब होने के बाद कहाँ रहेंगे? PTI ने बता दिया, पंजाब हाउस में वजीर आला की नेक्सी में क़याम करेंगे। नईम उल हक का दावा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमतें बनाने में पेशरफ्त। इमरान खान ने KP की पार्लिमानी पार्टी का इजलास कल बुला लिया। पंजाब के अरकान असम्बली की बैठक बुध को होगी। नून लीग ने भी पंजाब में हुकूमत साजी के लिए कोशिशें तेज कर दी। शहबाज शरीफ से सियालकोट के आजाद MPA राना लियाकत की मुलाकात, शमूलियत का ऐलान। अल अजीजिया स्टील और फ्लैगशिप रेफरेंस किसी और अदालत मुंतकिल किए जाएं। नवाज शरीफ की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत। तीनों रेफरेंसेस की नौयत एक जैसी नहीं। नैब प्रोसिक्यूटर की जज बदलने के मुतालबे की मुखालफत। तमाम मशकूक 29 अकाउंट्स जाली, 7 खातों से मनी लॉन्ड्रिंग की गई। FIA की रिपोर्ट अदालत उज़्मा में पेश। वही JIT बना देते हैं जो नवाज शरीफ के केस में बनाई। चीफ जस्टिस का पीर को फरीकैन को सुनकर हतमी फैसला करने का हुक्म। IG सिंध को 2 दिन में रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। करप्शन केस की तहकीकात, तलबी के बावजूद परवेज मुशर्रफ और अहले खाना पेश न हुए। नैब ने मजीद कार्रवाई के लिए महकमा एक्साइज, चीफ कमिश्नर और DHA को खत लिख दिया। गाड़ियां और जायदाद फरोख्त या ट्रांसफर करने पर पाबंदी लगाने की हिदायत। महसूर पाकिस्तानियों की 8 रोज बाद सुनी गई। 214 मुसाफिर शाहीन एयरलाइन की परवाज में सवार। तैयारा शाम 6 बजे लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड करेगा। चिलास में इल्म दुश्मन अनासिर के गिर्द घेरा तंग। स्कूलों को जलाने और सेशन जज पर फायरिंग में मुलव्वस होने के शुबे में 32 मुश्तबा अफराद जेर हिरासत। ग्रांड जिरगे को शरपसंदों की फहरिस्त फराहम। एमनेस्टी स्कीम से फायदा न उठाने वालों के खिलाफ FBR का एक्शन। बरतानिया में जायदादें रखने वाले पाकिस्तानियों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज। UK टैक्स अथॉरिटी से मालूमात ले ली। चेयरपर्सन रुखसाना यास्मीन का दावा। भारी तनख्वाहें लेने वाले सरकारी अफसरान की शामत आ गई। 15 लाख से ज्यादा तनख्वाह लेने वालों के खिलाफ तहकीकात का फैसला। तैनाती कैसे हुई, इंक्वायरी की जाए। नैब का रीजनल ऑफिसर्स को खत। कागजात नामजदगी में बीवी नहीं छुपाई, अभी सिर्फ निकाह हुआ। आमिर लियाकत हुसैन का मौक़िफ़। इलेक्शन कमीशन ने PTI रहनुमा की दूसरी शादी का मामला निपटा दिया। नौमुंतखब MPA अहमद अली की अफगान शहरियत का केस, वकला के दलाइल मुकम्मल। बलोचिस्तान हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। डिग्रियों की तस्दीक की पॉलिसी में तब्दीली, साबिक असनाद की शर्त खत्म। हायर एजुकेशन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब को सेहत में नहाया भी नहीं है, कपड़े भी नहीं इस्त्री होए। बच्चे बेचारे बहुत रोते हैं रात को उठ के, बड़े परेशान है, ना रोटी पकती है ना कोई नहा सकता है बंदा।
ना पानी मिलता है। 7-7 घंटे 8-8 घंटे लाइट जा रही है। पंजाब में लोड शेडिंग का जिन फिर बेकाबू, कई घंटे लोड शेडिंग पर शहरी फट पड़े। फैसलाबाद में ओवर बिलिंग पर लोग सड़कों पर निकल आए। लाहौर में आतिशज़दगी का एक और वाक़या, अनारकली के केमिकल गोदाम में आग भड़क उठी। रेस्क्यू एहलकार इमदादी सरगर्मियों में शरीक। जायद किराया क्यों मांगा? मुल्तान में ख्वातीन ने रिक्शा ड्राइवर की धुलाई कर दी, शहरियों ने जान छुड़ाई। जिद्दोजहद की वो आ चुकी है। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे आबिद मलिक हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। आबिद, इमरान खान को तो नामजद कर दिया गया बाकायदा तौर पर, स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कब तक मुतवक्के है? जी देखिए, अभी सिर्फ चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नामजद किया गया है और सिलसिले में जो करारदाद थी वो तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने पेश की। डाइस पे खड़े होकर उन्होंने इमरान खान का जब नाम पुकारा वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार के तौर पर, तो तमाम अरकान ने खड़े होकर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के हक में फैसला दिया और ज़बरदस्त तालियां बजाई। काफ़ी देर तक हॉल जो है वो तालियों से गूंजता रहा और तमाम अरकान ने मुतफ़िक़ा तौर पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को पाकिस्तान की वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नामजद किया। इस मौके पर इमरान खान ने तमाम अरकान का शुक्रिया भी अदा किया कि जिन्होंने उनको वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नामजद किया। और इमरान खान का इस मौके पर कहना था कि उन्होंने 22 साल जिस मकसद की जद्दोजहद की वो मकसद करीब है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात में कामयाब हो चुकी है। इस मौके पर शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हम सब ने इमरान खान के साथ मिलकर हमने नया पाकिस्तान बनाना है। अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक इंसाफ आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है और अब तहरीक इंसाफ पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है और अब नए दौर का आगाज होगा। आज जो तहरीक इंसाफ के जो शोधा थे जिन्होंने जमहूरियत की जद्दोजहद में अपना खून पेश किया, उनके लिए यहाँ पर फातिहा खानी भी की गई। सेनेटर फैसल जावेद ने यहाँ पर फातिहा खानी की और इस वक्त चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान आबिद मलिक हमारे साथ मौजूद रहे, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को जब बाकायदा बाज़ाब्ता उम्मीदवार नामजद किया गया वज़ारत उज़्मा के लिए, तो सब ने यहाँ उनके लिए खड़े होकर तालियां बजाईं, जिसके मनाज़िर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इस मौके पर इमरान खान ने सबका शुक्रिया भी अदा किया और ये कहा कि जिस तब्दीली के लिए वो 22 साल कोशिश करते रहे, उनकी टीम कोशिश करती रही, वो आज मौका आ चुका है। जी हाँ, आम इंतखाबात में वाज़ेह अक्सरियत के बाद तहरीक इंसाफ वफाक में हुकूमत साजी के लिए मसरूफ़ है और इसी सिलसिले में उसे आज़ाद उम्मीदवारों समेत MKM और काफली की हिमायत भी मिल चुकी है। आज तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास और इस इजलास में PTI के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने पहले तो इलेक्शन में कामयाबी पर पार्टी रहनुमाओं को मुबारकबाद दी और फिर इमरान खान को वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नामजद करने की तहरीक पेश की, जिसे मंजूर करते हुए उन्हें वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नामजद कर दिया गया है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खावर घुमन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात कर लेते हैं। खावर, कहिएगा, नए पाकिस्तान के दावे किए जाते रहे, 2013 से ये नारा सुनाई दे रहा था, अब बिल आखिर जो अक्सरियत है उसका फ़ायदा उठाते हुए इमरान खान वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं। ये तब्दीली कितनी चैलेंजिंग है तहरीक इंसाफ के लिए, ख़ुद इमरान खान के लिए? जी, यकीनी तौर पर ये बहुत बड़ा चैलेंज है। जब हम अपने इकोनॉमिक तौर पर देखते हैं पाकिस्तान के अंदर, तो हमारे 18 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट है। उसके साथ साथ हम देखते हैं कि 95 अरब के डॉलर के हमारे कर्जे हैं। उसके अलावा हमारा डेफिसिट है वो 30 अरब डॉलर से बढ़ चुका है। तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि आने वाले दिनों में आपको 8 से 10 अरब डॉलर चाहिए जो आपने कर्जे वापस करने हैं। वो क्या ये IMF के पास जाएंगे, खुद से जनरेट करेंगे, जो हमदाया दोस्त ममालिक है वहां से पैसे लेंगे? एक तो बड़ा ये चैलेंज होगा हुकूमत बनाने के फौरन बाद। दूसरा बड़ा चैलेंज ये है कि जिस तरह कश्मीर के अंदर हम हालात देख रहे हैं, इंडिया के साथ आपने ताल्लुकात कैसे लेके आगे चलना है। जिस तरह खान साहब ने अपनी स्पीच के अंदर जो उनकी विक्ट्री स्पीच थी उसमें ये कहा था कि हम इंडिया के साथ चलने के लिए तैयार हैं, लेकिन वहां पे जो कोर इशू है कश्मीर का, उसकी हल के लिए इंडिया के पास क्या तजवीज़ हैं, इंडिया हमें क्या सजेस्ट करता है, हमने उस पर क्या आगे लेके जाना है। साथ साथ में मुल्क के अंदर जो गवर्नेंस के इश्यूज हैं वो बड़े गंभीर हैं। हमने देखा पिछले 5 साल जिस तरह PIA घाटे में रहा, पाकिस्तान स्टील मिल घाटे में रही और बाकी तमाम जो इदारे गवर्नमेंट के इदारे रहे जिसमें बिजली की तकसीमकार कंपनियां हैं। हमने देखा FDR के अंदर मसले बहुत मसाइल रहे। बाकी जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, स्टेट इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पे भी कोई रिफॉर्म्स नहीं हुई।
لہٰذا چیلنجز تو بہت آپ کے سامنے بڑے ہیں. اب خان صاحب نے وعدے بھی کیے ہوئے ہیں ان کی. اچھا خبر چیلنجز بھی بڑے ہیں اور پھر اپوزیشن بھی اس بار خاصی اسٹرانگ ہوگی. جی بالکل, اپوزیشن بھی بہت اسٹرانگ ہوگی اور ساتھ ساتھ جو میڈیا کی طرف سے کرٹیسزم فیس کرنا پڑے گا خان صاحب اور ان کی پارٹی کو اور ان کی حکومت کو, وہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. کیونکہ خان صاحب جب سے سیاست میں آئے ہیں میڈیا کی طرف سے ان کو زیادہ ایک لیوے دیا گیا ہے, ان کو فیور ہمیشہ دی جاتی رہی ہے. جہاں بھی وہ گئے ہیں میڈیا نے ان کو فالو کیا ہے, ان کی لائیو کوریج کی ہے. تو جس طرح خان صاحب نے 126 دن کا جب دھرنا کیا تو انہوں نے کہا کہ جی میں نے سیاست کو گھر گھر پہنچا دیا ہے. وہ جو تمام وعدے یہ بھی ایک انتہائی اہم فیکٹر ہوگا کہ میڈیا کے علاوہ جو سوشل میڈیا ہے, عام ورکر ہے, پولیٹیکل ورکر چاہے وہ تحریک انصاف کا ہو یا کسی اور جماعت کا, وہ سوشلی اتنا اویئر ہے کہ وہ اب کھل کر تنقید کرتا ہے. جیسے کہ ٹکٹس کی تقسیم پر بھی ہم نے یہ ہوتا دیکھا خود تحریک انصاف میں. خبر یہ کہیے گا کہ کچھ اہم فائلز ہیں جو وزارت داخلہ میں ہوں گی, وزارت خارجہ میں ہوں گی, خاص طور پر اگر ہم بات کریں شریف فیملی کے کچھ نام جن کو ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر جانا ہے. کچھ اس طرح کے فیصلے جو آتے ہی اپوزیشن کا پریشر بڑھا سکتے ہیں اس حکومت پر, ان کو لے کر اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے, کیا پلان کر رہے ہیں, کیا خبریں ہیں؟ جی جو میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر لیڈران سے, ایک جو کام کرنے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ جتنے بھی اس طرح کے فیصلے ہیں وہ جو ریاستی ادارے جن کے پاس وہ رائٹ ہے ان ایشوز کے اوپر فیصلہ کرنے کا, ان کو یہ دے دیے جائیں گے. اگر نیب یہ چاہتا ہے کہ ہمیں نیب کو اگر نواز شریف صاحب, ان کی بیٹی مریم صفدر صاحبہ یا کیپٹن صفدر صاحب, ان کی ملک کے اندر ان کو موجودگی چاہیے تو نیب لکھے گا وزارت داخلہ کو, وزارت داخلہ اس کے اوپر منون عمل کرے گی. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ اس طرح کے جتنے بھی فیصلے ہوئے ہیں اس میں جو سیاست دانوں کی اور حکومت کی جو عمل دخل رہا ہے وہ زیادہ رہا ہے. جتنے زیادہ آپ ان ریاستی اداروں کو آزاد کر دیں گے تو اتنا زیادہ پریشر جو ہے حکومت کے اوپر کم ہو جائے گا. لہٰذا جو آنے والے دنوں کے اندر ہم جو ایک چیز دیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے جو جتنے بھی ادارے ہیں ان کی اٹانومی, وہ کتنا انڈیپینڈنٹلی اپنے فیصلے خود کر پائیں گے. لہٰذا جس طرح آپ نے بالکل صحیح کہا, یہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ پہ نام ڈالنے شریف فیملی کے, یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ابھی جو طریقہ کار یہی ہے کہ کیبنٹ کمیٹی کے پاس یہ اختیار ہے, وہ اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. اداروں کو بااختیار بنایا جائے گا, اس کے علاوہ اور کیا تبدیلی ہم دیکھیں گے؟ جی ایک تبدیلی تو جس طرح آپ نے کہا اداروں کو بااختیار بنایا جائے گا. دوسری تبدیلی یہ ہم دیکھیں گے جس طرح آج بھی خان صاحب جب بنی گالہ سے نکلے تو ان کو ایک پروٹوکول دیا گیا. خان صاحب کو یہ پتہ چلا کہ مجھے پرائم منسٹر کا پروٹوکول دیا گیا ہے تو اس پہ وہ کافی سخت ناراض ہوئے اور انہیں اسٹرکٹ انسٹرکشن دی ہیں کہ آئندہ کبھی بھی میرے لیے نہ روٹ لگایا جائے نہ مجھے پروٹوکول. اور اس پروٹوکول کی وہ خود بھی نفی کرتے آئے ہیں اور بار بار اس سے متعلق بات کرتے رہے ہیں. بلکہ اپنی وکٹری اسپیچ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ بوجھ ہے معیشت پر وزیر اعظم ہاؤس کو مینج کرنا, تو اس لیے میں وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں منسٹرز انکلیو میں رہوں گا. لیکن آج تحریک انصاف کے سینئر رہنما نعیم الحق نے ایسا کہا ہے کہ عمران خان وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں بلکہ پنجاب ہاؤس میں رہیں گے. اور انہوں نے مزید بھی کیا کچھ کہا, آپ کو وہ سنواتے ہیں. عمران خان وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد کیا یہ حتمی فیصلہ ہے کہ وہ اسپیکر ہے اس میں قیام کریں گے یا اس میں کوئی رد و بدل آ سکتا ہے؟ نہیں, ہم نے جو انتخاب کیا ہے وہ انشاءاللہ پنجاب ہاؤس میں جو سی ایم کی انیکسی ہے انشاءاللہ اگر سب چیزیں رہیں تو خان صاحب وہاں پر قیام کریں گے. تو نعیم الحق کو آپ نے سنا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں رہیں گے, پنجاب ہاؤس میں رہیں گے. پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہو رہا ہے, عمران خان کو نامزد کر دیا گیا ہے وزارت عظمیٰ کے لیے. مزید اب تک کیا کچھ کارروائی رہی اس پر بات کر لیتے ہیں. وہ ناظرین جنہوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے ان کے لیے عابد ملک سے بات کرتے ہیں اور جان لیتے ہیں اب تک ہوا کیا ہے. عابد کہیے گا, پارلیمانی پارٹی کا اجلاس, وزارت عظمیٰ کے لیے نامزدگی, اور کیا کچھ آج ہونا ہے, ابھی کیا ہو رہا ہے اور اس سے پہلے تک کیا کچھ ہو چکا ہے؟ جی دیکھیے, آج پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس ہے وہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی زیر صدارت اس وقت مقامی ہوٹل میں جاری ہے. اور یہ تحریک انصاف کا جو پہلا پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہے عام انتخابات کے بعد. اور اس اجلاس میں جب اجلاس شروع ہوا تو سب سے پہلے تلاوت کلام پاک کے بعد شاہ محمود قریشی نے ایک قرارداد پیش کی جس میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو پاکستان کی وزارت عظمیٰ کا امیدوار نامزد کیا گیا. اور اس موقع پر تمام جو ارکان تھے پارلیمانی پارٹی کے, انہوں نے کھڑے ہو کر
اور تالیاں بجا کر عمران خان کو وزارت عظمیٰ کا امیدوار نامزد کیا اور اس فیصلے کی مکمل توثیق کی۔ اس موقع پر چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے بھی پارلیمانی پارٹی کے جو ارکان ہیں ان کا شکریہ ادا کیا اور یہ کہا کہ 22 سال کی جدوجہد ہے وہ رنگ لا رہی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا کی ہے۔ ابھی عمران خان خطاب کر رہے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب ملک میں واضح طور پر تبدیلی نظر آئے گی، ہمیں بہت سے چیلنجز درپیش ہیں، ہم ملک میں سادگی کو اپنائیں گے اور اخراجات کو کم کریں گے، ملک میں میرٹ کا نظام نافذ کیا جائے گا، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ خیبر پختونخوا کی طرح پورے ملک میں اصلاحات لائیں گے، اور عوام کا بھی انہوں نے شکریہ ادا کیا جنہوں نے تحریک انصاف کو انتخابات میں کامیاب کیا۔ اس سے پہلے شاہ محمود قریشی نے خطاب میں کہا کہ آج کا دن بہت تاریخی اہمیت کا حامل ہے اور عمران خان کی 22 سال کی جو جدوجہد ہے وہ اس کا ثمر آ چکا ہے۔ تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی بن چکی ہے اور تحریک انصاف پر اب بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے اقتدار میں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تحریک انصاف کی کامیابی کے بعد نئے دور کا آغاز ہوگا اور ہمیں وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ مل کر نیا پاکستان بنانا ہے۔ اس وقت اجلاس کی جو کارروائی ہو جاری ہے اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان ارکان سے خطاب کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے عابد آپ ساتھ ہی رہے گا، خاور گھمن بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خاور، ایک اور تبدیلی جو کہ ہم شاید آنے والے دنوں میں دیکھیں گے وہ یہ کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ اپنی کابینہ کو مختصر رکھیں گے، تو مختصر کابینہ کے ساتھ اتنے زیادہ چیلنجز سے نمٹنا آسان ہوگا ان کے لیے؟ جی، آئینی طور پر جو ہے پرائم منسٹر کے پاس یہ اختیار ہے کہ جو 402 کا ہاؤس ہے، 342 نیشنل اسمبلی کے ارکان ہیں اور 102 جو سینٹ کے ہیں، تو اس کی جو 11% ہے تعداد ہے اس کے قریب آپ جو ہے کیبنٹ کا بنا سکتے ہیں، جو کہ قریباً 50 کے ارد گرد بنتی ہے۔ یس، بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ انہوں نے کہا تو یہی ہے کہ ہم مختصر کیبنٹ رکھیں گے، لیکن وہ ڈیپینڈ کرے گا کہ آپ نے جو الائز ہیں آپ کے ساتھ، جو دوسری پارٹیز جن کے ساتھ آپ نے اتحاد کیا، ان کو آپ نے کتنی منسٹریز دینی ہے۔ میرے خیال میں منسٹرز ان کو بنانے پڑیں گے اور بنانے چاہیے بھی، جس طرح ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب نے زیادہ منسٹریز اپنے پاس رکھی اور بعد میں سارے کا سارا جو مس گورننس کا وہ انہیں کے سر پڑا، لہٰذا ان کو منسٹرز بھی بنانا چاہیے اور منسٹرز کو بنا کے ان کو بااختیار بھی کرنا چاہیے اور پھر ان کی مانیٹرنگ کریں اور جو ان کو کام دیے گئے ہیں ان سے پوچھ گچھ ہو کہ آپ وہ کام کریں یا نہیں کریں۔ کیبنٹ بڑے ہونے سے چھوٹے ہونے سے فرق نہیں پڑتا، کیبنٹ کے کام سے فرق پڑتا ہے۔ لوگوں کا متعلقہ وزارتوں پر ہونا بہت ضروری ہے، جس پر خاصا کام ہو رہا ہے اور اس کے لیے خاصا ہوم ورک بھی کیا گیا ہے۔ خاور ہمارے ساتھ رہیے گا، عابد بھی ہمارے ساتھ ہیں، اسی دوران ہمیں عدیل وڑائچ نے بھی جوائن کیا ہے۔ عدیل، آپ بتائیے گا آپ کہاں پر ہیں اور کیا خبریں آپ کے پاس آ رہی ہیں اس حوالے سے؟ جی، میں اس وقت اس مقامی ہوٹل کے باہر ہوں جہاں پر پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس ہے وہ چل رہا ہے، اور جب یہ اجلاس شروع ہوا تو شاہ محمود قریشی کی جانب سے قرارداد پیش کی اور متفقہ طور پر 100 سے زائد جو رہنما ہیں یہاں پر جو جیتے ہوئے امیدوار ہیں انہوں نے نہ صرف تائید کی، متفقہ طور پر پارلیمانی قائد چن لیا عمران خان کو، بلکہ کھڑے ہو کر تالیاں بجائیں، ان کو مبارکباد پیش کی اور کافی دیر تک جو ہال ہے وہ ہال سے باہر آوازیں آتی رہیں، تالیوں سے گونجتا رہا۔ اس کے بعد عمران خان نے ذکر کیا اپنی جو 22 سالہ جدوجہد ہے، جو 22 سال کی ان کی جو طویل کوشش ہے، اس حوالے سے اپنی جو پارٹی کا جو ویژن ہے، آگے کس طرح حکومت کو لے کے چلنا ہے، وہ پیش کیا۔ اس کے علاوہ جو اتحادیوں میں سے بات کریں تو یہاں پر شیخ رشید جو ہیں وہ موجود ہیں۔ دیگر اتحادی جماعتوں کی اگر ہم بات کریں تو ان کے رہنما نہیں بلکہ صرف ایک شیخ رشید جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں۔ 100 سے زائد ارکان جو جیتنے والے ہیں وہ اس وقت یہاں پر موجود ہیں۔ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس بات پر اتفاق ہونے کا امکان ہے کہ انہیں اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے، لیکن ابھی حتمی فیصلہ اس حوالے سے نہیں ہوا، لیکن اس بات کا حتمی فیصلہ جو ہے وہ 12ویں روز کر لیا ہے الیکشن جیتنے کے بعد۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہ واضح کر دیا ہے کہ یہ ہوتی تو ایک فارمیلٹی ہے، لیکن جمہوری سسٹم کے اندر۔ ٹھیک ہے عدیل، آپ ساتھی رہیے گا، خاور بھی ہمارے ساتھ ہیں، عابد ملک بھی ہمارے ساتھ، اسی دوران ہمیں ہارون رشید صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، سینئر تجزیہ کار ہیں۔ ہارون صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا۔ آج باقاعدہ باضابطہ وزارت عظمیٰ کے لیے نامزد کر دیا گیا ہے عمران خان کو۔ عمران خان کی 5 سالہ جو تقاریر ہیں، جو دعوے ہیں، انٹرویوز ہیں، ان کو دیکھا جائے اور پھر اس نامزدگی کو دیکھا جائے تو کتنا چیلنجنگ ہے اب آنے والا جو ٹائم ہے وہ عمران خان کے لیے اور ان کی کابینہ کے لیے؟ بہت چیلنجنگ ہے جی، بہت ڈیفیکلٹ جاب ہے، اور یہ صرف اس صورت میں وہ اس کو ایسے طریقے سے نبھا سکتے ہیں کہ صحیح لوگوں کا تقرر کریں۔ اب ایک پہلی تقریر جو انہوں نے کی ہے جس کے بارے میں تقریباً یقینی سمجھا جا رہا ہے وہ ہارون اسماعیل کی ہے، وہ ٹھیک ہے، اس کے بارے میں تاثر اچھا ہے،
पंजाब का चीफ मिनिस्टर बहुत अहम होगा, उम्मीद है कि किसी ठीक आदमी को, जो सुनने में नाम आ रहे हैं उन्हीं में से कोई बेहतर आदमी होगा। तो दूसरा ये है कि न खौफजदा हों और न ही जान का शिकार हों, एतदाल के साथ अगर चलेंगे, ठीक लोगों से मशवरा करेंगे तो कामयाबी हो सकती है। एक खतरनाक बात है कि एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई हैं। बात यह है कि कायद-ए-आज़म नहीं आए हैं इक़्तिदार में, इमरान खान आया है, और ये ठीक है, हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह वो नवाज शरीफ और जरदारी से बेहतर होगा। लेकिन एक मुल्क का मुस्तकबिल एक तन्हा आदमी नहीं संवार सकता, वो बहुत बड़ा सियासी मुदब्बर नहीं है। अच्छी उम्मीदें उससे ज़रूर है। अच्छा हारून साहब, कथा कलामी की माजरत, लेकिन जिस तरह से आपने कहा कि उम्मीदें बहुत हैं, सियासी मुदब्बर भी नहीं है, खुद वो कह भी चुके हैं कि केपी में हमें पहली बार मौका मिला, कुछ गलतियां हमसे हुई, हमने सीखा, तजर्बा हमारे पास नहीं था। और दूसरी तरफ वो पार्टीज़ हैं जो दो दो तीन तीन बार इक़्तिदार के मज़े ले चुकी हैं, जो सियासत में बहुत पुराने हैं, फेडरल सिस्टम के तहत वो बार बार मुंतखब होकर पहुँचते भी रहे हैं। वो अपोजिशन और मुकाबला इमरान खान, कितना मुश्किल हो जाएगा इमरान खान के लिए सर्वाइव करना? नहीं, वो इमरान खान के लिए खतरा वो नहीं है। इमरान तो खतरे क्या हो सकते हैं? अपने आप से होगा, अपने आप से होगा और अपनी पार्टी से। उन लोगों से क्या खतरा है जी? जरदारी पे इतने मुकदमात हैं, शहबाज शरीफ पे, मौलाना फजलुर रहमान के मुस्तकबिल करीब में मुंतखब होने का कोई इम्कान ही नहीं, उनसे नहीं है खतरा। खतरा तमाम कामयाबियां और नाकामियां दाखिली होती हैं। अगर वो काम ठीक करेगा, डिलीवर करेगा, तो लोग क्या पागल हैं, पख्तूनख्वा में कोई मिसाली कारकर्दगी नहीं थी, लेकिन बाकी सूबाई हुकूमतों से अच्छी थी। तो आप देख लिए सारा मीडिया खिलाफ था। पेशावर का तो एक जर्नलिस्ट भी उसके हक में नहीं था, इसके बावजूद तकरीबन 2/3 मेजॉरिटी ले ली ना। तो काम करने पे उसका नज़ारा है। मौलाना फजलुर रहमान से या जरदारी से या नवाज शरीफ से, शहबाज शरीफ से कोई खतरा नहीं है। ये ऐसे मफरूजा है। हारून साहब, मीडिया का कितना किरदार रहेगा? मीडिया का तो किरदार आपको बता दिया ना कि पेशावर के 100% जर्नलिस्ट उसके खिलाफ थे, 100%, और इसके बावजूद वो वहां से 2/3 मेजॉरिटी ले ली। मीडिया का किरदार बात सिचुएशंस में अहम होता है, बाद में नहीं होता। अगर वो गलती करे, मतलब ऐसे आदमी को चीफ मिनिस्टर बना दे जो डिजर्व नहीं करता और जिस पे इल्जाम हो, तो मीडिया उसे उड़ा देगा। तो असल में तो अपनी गलती की वजह से उड़ेगा। अल्टीमेट एनालिसिस में मीडिया का किरदार बहुत अहम नहीं होता। ठीक है हारून साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान शाहिद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। कामरान साहब, थैंक यू आपके टाइम के लिए। इमरान खान को बाकायदा वज़ीर आज़म नामज़द कर दिया गया है। हारून साहब कह रहे हैं कि दाखिली चैलेंजेस ज़्यादा हैं, पार्टी से, अपने वर्कर से, वोटर से और रहनुमाओं से इमरान खान को ज़्यादा मसला है। अपोजिशन जितनी स्ट्रॉन्ग हो मैटर नहीं करती। आप भी इसे एग्री करते हैं? जी, हारून साहब बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, ये बात सही है। और जो इमरान खान है, उन्होंने तो जो दावे किए हैं वो तो इससे पहले शायद पाकिस्तान के किसी वज़ीर आज़म ने किए ही ना हो। भुट्टो साहब को शायद निकाल दें। भुट्टो साहब के बाद अगर किसी ने इतने बुलंद बांग दावे किए हैं, लोगों की तकदीर बदलने के दावे किए हैं विदाउट एडहरिंग टू और सबमिटिंग टू स्टेटस को, और इस गंदी सियासत, बदबूदार सियासत